जावेद सिद्दीकी साहब आपकी तरफ आऊंगा और हम बात करते हैं जब अमरीकी तारीख के हवाले से, और हमने जो कुछ देखा कि कुछ चीज़ें यकसर चेंज हो जाती हैं, कुछ कैंपेन का उसमें बहुत अमल दखल होता है, पॉलिसीज़ के ऊपर डिबेट हो रही है, कुछ इंटरनल अमेरिकन पॉलिसी है, कुछ एक्सटर्नल की बात की जा रही है, और ट्रम्प साहब का एक टिल्ट जो है वो हमें पिछले इलेक्शन में भी नजर आया और अभी भी वो उसी स्टांस पे है। आप क्या देखते हैं कि दोनों जानिब से जो वोटर है, जो सपोर्टर है, क्योंकि 50-50 अभी तक डिक्लेयर किया जा रहा है कि आपका नेक टू नेक मुकाबला जा रहा है, आप क्या देखते हैं कि यूथ के शामिल होने से, स्विंग स्टेट्स के हवाले से, ये सारी चीज़ें बड़े अहम चीज़ें हैं जो कि नताइज को तब्दील भी कर देते हैं? देखिए, मैं समझता हूँ कि ये अमेरिका की तारीख का एक ऐसा इलेक्शन है जो कि नेक इन नेक है, बड़ा सख्त कंपटीशन है। तो इसमें इसका एक पस मंज़र भी है। डोनाल्ड ट्रंप पिछली दफ़ा हार गए और रवायती तौर पर ऐसे ममालिक जिस तरह पाकिस्तान है और थर्ड वर्ल्ड की कंट्रीज इलेक्शन के नताइज को नहीं माना, एक हंगामा खड़ा कर दिया, ठीक है, और कहा कि और उनके हामियों ने कैपिटल हिल के ऊपर चढ़ाई कर दी और अजीबोगरीब फिर उनके खिलाफ मुकदमे चले, फिर उनके घर से डॉक्यूमेंट्स बरामद हुए, FBI की रेड हुई, ठीक है, FBI की बहुत सी बातें हुई। ये सारे मुकदमात, ये सारी जो सिलसिले थे, इसमें उन्होंने सर्वाइव किया है एंड ही केम बैक एज ए कैंडिडेट ऑफ रिपब्लिकन्स इन द यूनाइटेड स्टेट्स। लेकिन क्या वो एलिमेंट्स अभी तक बरकरार नहीं है जिनकी वजह से उनकी पिछले इलेक्शन में उनकी हार हुई और अभी भी वो है, उसी पे वो कैपिटलाइज कर रहे हैं, बल्कि उसको स्ट्रेंथन कर रहे हैं, उसी नैरेटिव को रीइंफोर्स कर रहे हैं। अभी भी जो उनका बयानिया डीप स्टेट थ्योरी जो है वो हर जगह कार फरमा है। तो मैं समझता हूं कि वो इसको कैपिटलाइज करना चाहते हैं इसके ऊपर। दूसरी तरफ डेमोक्रेटिक कैंडिडेट जो है मोहतरमा, वो भी अपनी पूरी भरपूर उन्होंने कैंपेन किया, उनको कई एडवांटेजेस हासिल है। मसलन जो उनके कैंपेन फंड्स हैं वो इनके मुकाबले में, डोनाल्ड ट्रंप के मुकाबले में कहीं ज्यादा आए हैं। अब डिस्कॉयल जो नोविच एक उनकी स्टेट है, कोस्टल स्टेट है, उसमें आप देखें वहां पे 6 इलेक्टोरल वोट हैं। पिछली दफा उनको कोई वोट नहीं मिला था, बाइडेन को पड़े थे, इस दफा 3-3 का मुकाबला है, यानी कि उन्होंने पॉपुलरिटी और मजीद गेन की है। जी, अब ये सूरत हाल है कि अमेरिका में हमेशा इलेक्शन ट्रेडिशनली, इससे पहले ये जो ट्रंप वर्सेस जो इलेक्शन था बाइडेन का, इससे पहले पॉलिसीज के ऊपर और बड़ी ब्रॉड एक लाइन ड्रा हो जाती थी कि मिडल ईस्ट पे क्या है, यूरोप पे क्या है, हथियारों के बारे में क्या है। एक ज़माने में सोवियत यूनियन उनकी लड़ाई थी, सर्द जंग, उसमें इस प्रेसिडेंट का क्या स्टांस है, वो सब चीज़ें अब ख़त्म हो गई। अब इनका फोकस है कि ट्रंप साहब वही कह रहे हैं कि मैं टैरिफ की पाबंदियाँ लगाऊंगा चाइना के ऊपर, बाकी ममालिक के ऊपर। अमेरिका फर्स्ट का जो उनका एक है नारा, उसको वो इमिग्रेंट्स के ऊपर भी उनके जो सेम वही वोट वहाँ पे एंटर हुआ है। खासतौर पे नए वोटर्स की लिस्ट में अगर हम बात करते हैं तो 18 साल जिनके एज होगी, एक खास ट्रेंड है। आपने जिस तरह रेसिस्ट हवाले से बात की, कुछ लॉज के और कुछ पॉलिसीज के ऊपर बहस बहुत ज्यादा चल रही है। खवातीन के हवाले से कैमला हैरिस को कैश करना चाह रही है, कुछ अबॉर्शन के हवाले से जो उनके ट्रम्प साहब की हुकूमत में जिसको बड़ा क्रिटिसाइज किया जा रहा है, लॉज बने। और दूसरा यूथ को ट्रैक करने के लिए अब वहां पे भी बेरोजगारी, आप देखें कि जिस तरह दुनिया में मसला है वहां पे भी मसला शुरू हुआ हुआ है। इमिग्रेंट्स के हवाले से यही पॉलिसी शायद ट्रम्प साहब की थी कि वो अपनी यूथ को एम्पावर या अपने लोगों को एम्पावर करने की बात करते हैं, कि बजाय इसके कि दूसरे आए और इलीगल इमिग्रेंट्स या दूसरे आके इस मुल्क के अंदर वो उनका हिस्सा भी ले लें। यूथ में समझता हूँ कि दुनिया भर में अमेरिका समेत इलेक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। पाकिस्तान में भी उसने किया है, आपने देखा किस तरह। तो दुनिया भर में यूथ का जो ट्रेंड होता है वोट देने का, वो बड़ा जबरदस्त उसका नतीजा। मेरा सवाल इस तनाजुर में है कि कैमला हैरिस और ट्रंप के दरमियान अगर हम देखें तो जो पॉलिसीज के ऊपर उनकी डिबेट्स थी या उन्होंने अपनी कैंपेन चलाई, उसमें किस हद तक दोनों में से किसने यूथ को अट्रैक्ट किया? यूथ का कंसर्न जो है ना, वो बेसिकली ये है कि जैसे आपने कहा कि बेरोजगारी है, उसको कौन कम कर सकता है। अच्छा, कौन ऐसी पॉलिसीज को फॉलो कर रहा है? जैसे ट्रंप साहब कहते हैं कि मैं टैरिफ बढ़ा दूंगा चाइना के, दूसरे मालिक की जो चीजें सैंक्शंस, और ठीक है वो तो उससे ये होगा कि अमेरिका फर्स्ट का मतलब है कि अमेरिका में चीजें बने, अमेरिका में प्रोडक्शन बढ़े, अमेरिका में लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिले, और ये उनकी पॉलिसी का एक बड़ा इम्पोर्टेंट पिवटल पॉइंट है इनका, ट्रंप साहब का।
ٹرمپ صاحب جو ہے وہ امیگریشن کو جو کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں کہ میکسیکن وال اور باقی جتنے بھی باقی دنیا بھر سے، ایک دفعہ تو انہوں نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ فلاں فلاں اتنے مسلمان ملکوں کے جو امیگرینٹس ہیں میں ان کا مکمل پابندی لگا دوں گا. یہ بہت ساری چیزیں ان کے ہیں، تو ان سے یہ چیزیں وابستہ ہے کہ ہی کین گو ٹو اینی لینتھ، کچھ بھی کر سکتے ہیں. سو ایک تو یہ یوتھ کو یہ چیز شاید اٹریکٹ کرے گی، امریکن یوتھ، کہ ہمارے لیے اپرچونیٹیز کریٹ ہو رہی ہیں، ہماری بے روزگاری ختم ہو جائے گی اور ہمارے لیے کوئی انسینٹیوز ہوں گے تاکہ ہم یہاں پہ جو اپنے ڈریمز ہیں، جیسے کہتے ہیں نا کہ امریکہ میں آپ کے ڈریمز آپ ریئلائز کر سکتے ہیں کیونکہ بڑا کنڈیوسو اور مناسب ماحول ہوتا ہے وہاں. تو اس لیے یہ یوتھ جو ہے اس کو خواب دکھانا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ٹرمپ صاحب کی ایک وہ کوشش تو ہے. دوسری طرف کاملا ہیرس بھی ہیں، وہ بھی ان کو اٹریکٹ کر رہی ہیں، لیکن اور فیکٹرز بھی ہیں. مثال کے طور پہ جو مسلم ووٹ ہے وہ 1.34% ہے، آٹے میں نمک کے برابر ہے، لیکن غزہ کا اور فلسطین کا جو معاملہ ہے اس میں صرف مسلم ووٹر نہیں انوالو، اس کے اندر آپ کو مختلف کمیونٹیز ہیں امریکنز کی، لیکن یہ بھی ایک رول پلے کریں گے، ناٹ سگنیفیکنٹ رول، لیکن ایک رول تو پلے کر سکتے ہیں وہ. اور اس میں جو پالیسی بائیڈن صاحب نے اختیار کی حالیہ کرائسس میں، جس میں فلسطینیوں کو قتل عام ہوا اور بربریت کا ایک بازار گرم کیا گیا، اس کو انہوں نے فلی سپورٹ کیا. 1 ارب پوائنٹ سمتھنگ ڈالر سے لے کر 4 ارب ڈالر تک انہوں نے ہتھیار اور اسلحہ اسرائیل کو دیا کہ مارو ان فلسطینی کو. تو یہ فیکٹر بھی از ایٹ پلے امریکہ کے موجودہ الیکشنز میں. تو یوتھ بھی ہے، مسلم ووٹ بھی ہے، غزہ پہ ان کی جو پالیسی ہے وہ کرے گی. اور دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ صاحب ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ ہمیں امریکہ کے اندر جو مسائل ہیں ان پر توجہ دینی چاہیے. اسی کا نتیجہ تھا کہ انہوں نے افغانستان میں جنگ ختم کرائی. اور لیکن ڈیفنس کمپلیکس کا کیا کریں گے آپ؟ نہیں، وہ مسائل تنازعات تو وہیں سے شروع ہوئے. ایک تھیوری ہے کہ انڈسٹریل ڈیفنس کمپلیکس جو ہے وہ کمائی کا بہت بڑا ذریعہ ہے، وہ ایکسپورٹس کرتے ہیں. جنگیں ہوں گی تو اسلحہ جائے گا. یس، یہ ایک بہت بڑی، یہ ایک انٹرنیشنل اوپینین ہے. اور بہت سارے یہ جو سویڈن کا جو انسٹیٹیوٹ ہے فار پیس، اس نے بھی یہی کہا ہے کہ امریکہ کی پالیسی یہی رہی ہے کہ جنگوں کا ہوا دو تاکہ آپ کا اسلحہ بکے. اور ڈیموکریٹس کی زیادہ کہا جاتا ہے کہ ابھی بھی یہ ٹلٹ اسی طرف ہے. لیکن ایک میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنل ایشوز کے علاوہ امریکہ کی جو چائنا کے ساتھ کمپٹیشن ہے اس میں ان کا جو گلوبل انفلوئنس ہے اس میں ایک ڈینٹ پڑ گیا، اور وہ نہیں رہا کیونکہ چائنا نے ساؤتھ ایشیا میں اور کئی ملکوں میں، افریقہ میں اینڈ ایلسویئر، انہوں نے اپنا جو انفلوئنس ہے اس کو بہت ایکسپینڈ کیا. بڑھ چکے ہیں ان کے افریقہ کے حوالے تو اسپیشلی اگر آپ دیکھیں تو ان کا بہت کنسرن ہے کہ یہ بھی ان کو یہ چیز ان کو وری کرتی ہے کہ چائنا کے ساتھ جو کمپٹیشن ہے اس کو کس طرح مینیج کیا جائے. سو یہ ساری چیزیں ایٹ پلے ہے. دیٹ از وائی یہ جو الیکشن ہے بڑے کروشل ہیں اور بڑے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو پوری دنیا واچ کر رہی ہے کہ کیا ہوگا، کون آئے گا وائٹ ہاؤس میں. اور یہ کہ لوگ جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ کا نیا پریزیڈنٹ کیا چینج لائے گا. اگر تو ٹرمپ صاحب آتے ہیں اور وہی اپنی پرانی پالیسی جس طرح وہ کہہ رہے ہیں اس کو جاری رکھتے ہیں تو کئی خدشات ہیں دنیا بھر میں کہ وہ کیا کریں گے. کاملا ہیرس بھی ہے، لیکن بنیادی طور پر جو فارن پالیسی کے ماہرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کی پالیسی چاہے وہ ریپبلکن ہو یا ڈیموکریٹ ہو وہ ان کے نیشنل انٹرسٹ سے جڑی ہوئی ہے. They will never ever compromise on the national interest. جو امریکہ کا بیسیکلی پالیسی تو انہی کی ہوتی ہے، جو امریکہ کا انٹرسٹ ہوگا، جو ان کے مفاد کی بات ہوگی وہ کریں گے. جب تک ہم ان کو افغانستان میں سوویت یونین کے خلاف ان کے حلیف تھے، ساتھی تھے، تو انہوں نے ہمیں بھرپور حمایت کی. جو ہی وہاں سے سرخ فوج کا آخری سپاہی نکلا تو انہوں نے ہمیں پریسلر ترمیم کے تحت ساری فوجی امداد اور معاشی امداد روک دی اور پابندیاں لگا دی. حتیٰ کہ ہمارے پیسے تھے F-16 کی
جس کو گندم کی ایڈ میں بدل کے اور انہوں نے وہ کیا بالکل. اور اس کے بعد تو آپ کو ہیلری کلنٹن کی اسٹیٹمنٹ جو ڈیفنس کمیٹی میں جا کے انہوں نے بیان کو ایکسیپٹ کیا تھا کہ جی ہماری غلطی ہے کہ ہم نے اس کو اپنا کام لیا اور اس کے بعد چھوڑ کے آگے چلے گئے. آخری جملہ فرام پاکستان پرسپیکٹو ہمیں اس کو اس طرح ویو کرنا چاہیے کہ وہ جس پرزم سے یا جس عدسے سے دیکھیں گے دنیا کو پاکستان کو وہ اپنے قومی مفادات. بالکل ایسی ہے.